मुस्तफ़ा आमिर को 6 जनवरी को उसके बिजनेस पार्टनर और बचपन के दोस्त अरमगान ने किस तनाज़े पर कत्ल किया। कत्ल में अरमगान के साथ शिराज नामी नौजवान भी मुलव्विस था। DIG CIA मुक़द्दस हैदर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा मुस्तफ़ा को कराची में कत्ल किया गया और लाश बलूचिस्तान ले जाकर गाड़ी समेत जलाई गई। DNA रिपोर्ट के बाद हक़ाइक़ सामने आएंगे। डिसइंफॉर्मेशन को ख़त्म करने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शिराज ने बताया हमें ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन कि मुस्तफ़ा आमिर जिस दिन मिसिंग हुए 6 जनवरी 2025 तो रात को वो अरमान के घर पे आए थे। वहाँ पे एक लड़ाई झगड़े के बाद फायरिंग के बाद उनको कत्ल किया गया, जो कि अब तक हमें शवाहिद मिले हैं और जब तक अब तक के बयानात के मुताबिक। और उसके बाद बॉडी डिस्पोज ऑफ करने के लिए इनको बलूचिस्तान के ज़िला हब के पास एक पुलिस स्टेशन जोराजी है, बदकिस्मती से बड़े सैड तरीके है कि उसको जला दिया गाड़ी समेत। एक ऑलरेडी हब में थाना जोराजी में FIR दर्ज थी नामालूम जली हुई गाड़ी की और नामालूम लाश की। उस लाश को बलूचिस्तान पुलिस ने AG के हवाले किया, जिसने इसको सब्सिक्वेंटली बाद में एक जगह पे दफना दिया एज लावारिस लाश समझ के। और उसकी अभी इंशाल्लाह हम फर्दर इन्वेस्टिगेशन में बॉडी को एक्सह्यूम करके DNA एनालिसिस करके चीज़ों को रिकन्फर्म करेंगे। अभी मुस्तफ़ा के कत्ल पर तफसीली रिपोर्ट आपने देखी। DIG CIA मुक़द्दस हैदर का क्या कहना था ये भी आपने जाना। कराची में नौजवान मुस्तफ़ा आमिर का कत्ल क्यों और कैसे हुआ, आज न्यूज़ इस हौलनाक कत्ल के चशम कुशा इंकशाफात सामने ले आया। मुस्तफ़ा और अरमगान में लड़की के मामले पर झगड़ा था। अरमगान और शिराज ने बंगले पर 3 घंटे तक मुस्तफ़ा पर तशद्दुद किया। फिर मुलजमान उससे हब ले गए और ज़िंदा शख्स को पेट्रोल छिड़क कर गाड़ी के साथ जला दिया। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सौलत जाफरी। सौलत, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द स्टूडियो। थैंक यू सो मच। अच्छा सौलत, आपकी बात हुई है शिराज से, ऐसा क्या हुआ कि दोस्त का जानी दुश्मन बन गया और 3 घंटे तक तशद्दुद करता रहा? क्या बातों में आपकी बातें सामने आई हैं? देखें, ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो है वो सामने आया है 6 जनवरी के रोज़। लेकिन बात 6 जनवरी से शुरू नहीं होती, बात शुरू होती है न्यू ईयर नाइट से। साल 2025 में जब हम दाखिल हुए हैं, उस रात को ये दोनों एक साथ थे, मुस्तफ़ा और अरमगान और मुस्तफ़ा के दरमियान में जो झगड़ा है वो किसी लड़की का है। अच्छा। इसके साथ साथ न सिर्फ लड़की बल्कि पैसों के मामलात भी जो है वो उनके लेन देन का तनाज़ा भी रहता था, जो उनके दोस्तों ने अपने बयानात कलमबंद करवाए थे। सही है। अरमगान की जो इसकी मुस्तफ़ा की वालदा से अरमगान की जो गुफ्तगू हुई थी, तो अरमगान को मुस्तफ़ा की वालदा ने ये बात कही थी कि आप नहीं आ रहे, बल्कि उसके तमाम दोस्त जो है वो आए हैं और उन्होंने तफ्तीश में अपने आप को क्लियर करार दिया है, तो मेरा जो मेन सस्पेक्ट है वो आप हैं। इसके बाद हमने ये देखा कि अरमगान ने इसकी वालदा से जो है वो तल्ख कलामी करी, जिसके बाद 2 दिन के बाद ही हमने देखा कि अरमगान की जानिब से जो है वो तावान की कॉल आई, 2 करोड़ रुपए तावान। जब कॉल आई तो AVCC में केस ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो गया। जब AVCC में केस ट्रांसफर हुआ है तो उसके बाद मुस्तफ़ा की वालदा को बुलवाया गया, तो उनकी जानिब से सबसे पहला शक अरमगान पे किया गया। जब अरमगान के कॉल रिकॉर्ड्स और डाटा जो है वो सामने लाए गए, तो इससे ये बात वाज़ेह हुई कि आखिरी दफ़ा इसकी मुलाकात और इसकी जो कॉल कन्वर्सेशंस हैं वो सारी जो है वो अरमगान की तरफ इशारा कर रही थी, जिस पर पुलिस ने 1.5 माह के बाद जो है वो अरमगान के घर के ऊपर छापा मारा। जब पुलिस अरमगान के घर पे पहुंची है तो उस वक्त हमने देखा कि अरमगान जो है वो जदीद असलहे से लेस था, और ये तमाम असलहा गैर कानूनी तौर पर जो है वो अपने फ्लैट में अपने बैंगलो में रखा हुआ था। न सिर्फ असलहा बल्कि 64 जो है वो लैपटॉप्स भी वहाँ से बरामद हुए हैं। यहाँ पर ठीक है, ये मजीद आपसे जानेंगे। जिस तरह आपने बताया गैर कानूनी असलहा वहाँ मौजूद था, लैपटॉप्स वहाँ पर मौजूद थे और पुलिस को बरामद हुई हैं। ये बचपन के दोस्त हैं, तो अगर बचपन के दोस्त हैं तो क्या इन चीज़ों के बारे में मुस्तफ़ा को मालूम नहीं होगा? देखिए, मुस्तफ़ा और अरमगान की दोस्ती के हवाले से मैं आपको बताऊं तो ये बचपन के दोस्त नहीं, ये अभी कुछ अरसे कबल जो है वो इनकी दोस्ती हुई है, आज से कोई 7-8 साल पहले। और मुस्तफ़ा जो था वो इसी जो है वो मामले के थ्रू मिला, जिसमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आजकल के नौजवान जो मंशियात की लत में लगे हुए हैं, तो मंशियात फरोगी में भी मुस्तफ़ा और अरमगान का कहीं ना कहीं कोई ना कोई किरदार रहा है। इससे कबल 2023 में हमने देखा कि अरमगान
اور مصطفیٰ کے اوپر جو ہے وہ ایک مقدمہ بھی درج ہوا تھا اینٹی نارکوٹکس فورس میں، جس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ مصطفیٰ خود بھی جو ہے وہ منشیات فروشی کرتا رہا ہے۔ ارمغان کے حوالے سے بتائیں تو ارمغان کا کرمنل ریکارڈ بھی یہی بات بتاتا ہے کہ ارمغان منشیات کا عادی ہے اور منشیات سپلائی بھی کرتا ہے اور بڑی مقدار میں جو ہے وہ ویٹ کا کاروبار کرتا تھا۔ تو اس کے بعد یہ چیز سامنے آئی کیونکہ یہ دونوں کال سینٹر بھی رن کر رہے تھے آپس میں، اس کے ساتھ ساتھ وہ بھی غیر قانونی کال سینٹر تھا، اس میں دیگر جو ہے وہ غیر قانونی اخلاقیات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کام کیا جاتا تھا۔ یہ دونوں دوست جو ہے وہ دشمنی میں تب تبدیل ہوئے جب ان کی لڑائی ایک لڑکی کے اوپر ہوئی اور پیسوں کے تنازع کے اوپر ہوئی۔ اب جو لڑکی کو کوئی جانتا ہے؟ اب تک وہ لڑکی جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی ہے، پولیس بھی جو ہے وہ بہت ساری باتیں اس میں چھپا رہی ہے، کہیں تفتیش میں جو ہے وہ نیگلیجنس بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ بہت سارے مقامات ایسے ہیں تفتیش میں کہ جہاں پہ پولیس بالکل ناکارہ دکھائی دی گئی ہے۔ پولیس کو آج ہم سے جو ہے وہ پولیس کی ذرائع کی جانب سے 2 آڈیو کالز جو ہے وہ شیئر کی گئیں۔ آڈیو کے اندر بتایا گیا ہے کہ مصطفیٰ اپنے ایک دوست کو بتاتا ہے کہ میں ارغمان سے ملنے جا رہا ہوں اور اسے آج اپنے حساب سے اپنے طریقے سے جو ہے وہ کھیلوں گا۔ تو یقیناً اس کے دوست کو یہ بات پتا تھی کہ وہ مصطفیٰ جو ہے وہ 6 جنوری کو ارمغان کے گھر پہ جا رہا ہے، لیکن 1 ماہ تک پولیس آپریشن پولیس انویسٹیگیشن پولیس کیوں ارمغان کے گھر پہ نہیں گئی، کیوں ارمغان کو نہیں روکا، یا مصطفیٰ کے دوست جس کو اس نے بتایا تھا کہ میں ارمغان کے گھر پہ جا رہا ہوں تو 1 ماہ تک وہ کیوں خاموش تھا؟ یہ پورے ایک تفتیش کا حصہ ہے۔ پولیس اپنے طریقے سے اگر تفتیش کرنا چاہے تو وہ گڑے مردے کو بھی اکھاڑ کر جو ہے وہ باہر لے کے آ جاتی ہے، یہ محاورتاً یہ بات کہتے ہیں، لیکن اس کیس میں پولیس جو ہے وہ کہیں ایکٹیو دکھائی نہیں دی۔ تاوان کال دیکھیں، یہ کیوں کا سوال تو ہم بھی پولیس سے ہی کر رہے ہیں کہ یہ اس کی کیا وجہ ہے کہ پولیس ایکٹیو کیوں نہیں ہوئی۔ وزیر اعلیٰ نے نوٹس لیا نا، وہ کہہ رہے ہیں کیوں جسمانی ریمانڈ کیوں نہیں دیا؟ ایگزیکٹلی پولیس دیکھیں، وزیر اعلیٰ نے تو عدالت سے یہ بات کری ہے کہ آپ نے جسمانی ریمانڈ کیوں نہیں دیا، اور آج وزیر اعلیٰ سندھ آنریبل جج کے اوپر بھی جو ہے وہ کافی شکوہ کن دکھائی دیے کہ کاش کہ آپ جو ہے وہ ہمیں ریمانڈ دیتے تو ہم اس کے اوپر تفتیش کو تیزی سے آگے کرتے۔ رہی بات مصطفیٰ کی لاش ملنے کی، تو مصطفیٰ کی لاش جو ہے وہ کچھ اس طریقے سے ملی ہے کہ 2 روز قبل پولیس کو ایک لیڈ ملی کہ ارمغان کا ایک اور دوست تھا شیراز، جو اس واقعے میں ملوث تھا۔ اس واقعے میں جب پولیس نے شیراز کو اپنی حراست میں لیا تو شیراز نے طوطے کی طرح ساری بات اگل دی، سب بتا دیا کہ ارمغان کے پاس جب مصطفیٰ آیا تھا تو مصطفیٰ کو سر پہ لوہے کے وار سے جو ہے وہ اس کو زخمی کیا گیا، وہ بے ہوش ہو گیا۔ بے ہوش ہونے کے بعد یہ سمجھے کہ مصطفیٰ مر چکا ہے، اس کو انہوں نے گاڑی میں پیچھے باندھا ہے، اس کے ٹانگوں کو کمر سے باندھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ گاڑی، سب سے اہم بات یہاں پہ یہ ہے کہ گاڑی کی نمبر پلیٹ نہیں تھی، گاڑی اب تک یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ گاڑی جو ہے وہ نون کسٹم پلیٹ تھی یا پھر رجسٹرڈ تھی۔ کراچی شہر میں مصطفیٰ جب گاڑی چلاتا تھا تو اس کے دوستوں نے اس بات کی تصدیق مجھے خود کری ہے، بغیر نمبر پلیٹ کے گاڑی کراچی میں چل رہی ہے، کراچی سے کہا گئی ہے ہب، یہ گاڑی کراچی سے نکلی ہے، مائی کلاچی سے ہوتی ہوئی سعید آباد موچکو سے ہوتی ہوئی یہ گاڑی جو ہے وہ بلوچستان کا ایک علاقہ ہے دھاریجی کے مقام پہ، جو کہ پہاڑی علاقہ ہے، سناٹے والا علاقہ ہے، وہاں پہ اس گاڑی کو لے جا کے روکا گیا ہے۔ جب اس کو انہوں نے مصطفیٰ کو دیکھا، مصطفیٰ کی سانسیں چل رہی تھیں، مصطفیٰ کو انہوں نے زندہ جلایا ہے۔ زندہ جلانے کے بعد یہ دونوں گاڑی سے اترے ہیں اور 1.5 کلومیٹر پیدل چلتے رہے ہیں، ان کو کسی نے لفٹ نہیں دی۔ 2000 روپے میں انہوں نے ایک سوزوکی کری، جو سوزوکی ان کو 4K چورنگی تک سرجانی تک لے کے آئی۔ سولت بہت شکریہ آپ اسٹوڈیو میں تشریف لے کر آئے اور جو انکشافات آپ سے سامنے رکھے ہیں شیراز سے جو آپ کی بات ہوئی ہے، سامنے ساری باتیں ہیں جو ہم نے سولت جعفری سے کی ہے۔ سولت نے ملاقات کی شیراز سے اور شیراز سے بات کرنے کے بعد انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے یہ گاڑی ڈیفینس سے نکلی ہے اور بغیر نمبر پلیٹ یہ گاڑی گئی ہے ہب تک، اور ہب میں لے جانے کے بعد انہوں نے اس گاڑی کو جلایا ہے پیٹرول چھڑک کر، اور اس وقت بھی کہتے ہیں کہ مصطفیٰ زندہ تھا تشدد کے بعد، لیکن پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی گئی۔